बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, जिस दौर में हम जी रहे हैं और ये जो ज़माना चल रहा है, इस दौर के बाद हालात बद से बदतरीन होते चले जाएंगे और दुनिया के अंदर जुल्म सितम और फितना फसाद बर्पा होना शुरू हो जाएंगे और आहिस्ता आहिस्ता ये दुनिया तबाही की तरफ चली जाएगी, क्योंकि ये वक्त कुर्बे क़यामत का वक्त है और ये सदी दुनिया की आखिरी सदी है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ये सदी दुनिया की आखिरी सदी कैसे है और इसी सदी के अंदर क़यामत की तमाम निशानियां कैसे मुकम्मल होंगी और इसी सदी के अंदर क़यामत कैसे कायम होगी और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत से पहले ज़ाहिर होने वाली जो तमाम निशानियां बताई हैं, इन निशानियों में से कौन कौन सी निशानियां मुकम्मल हो चुकी हैं और वो कौन सी निशानी है जो अनकरीब ज़ाहिर होने वाली है। दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे हमारी ये गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अल्लाह तबारक ताला का बनाया हुआ ये निज़ाम कायनात, ये दुनिया, ये तमाम तर मखलूक़ात सब आर्जी हैं। इन तमाम चीज़ों को एक ना एक दिन ख़त्म कर दिया जाएगा, क्योंकि अल्लाह तबारक ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि मैंने ज़िंदगी और मौत को सिर्फ इसलिए पैदा किया ताकि तुम्हारी जांच की जाए कि तुम में से कौन अच्छे अमाल करता है, और बेशक तुम मरने के बाद हमारी तरफ ज़रूर लौटाए जाओगे। दोस्तों, इस तरह जब इस दुनिया को ख़त्म कर दिया जाएगा तो इसके बाद एक नई दुनिया का आगाज़ होगा और ये दुनिया वो दुनिया होगी कि जिसके अंदर कभी किसी को मौत ना आएगी और इस दुनिया को आखिरत की दुनिया कहा जाता है और ये दुनिया हमेशा हमेशा की दुनिया होगी। इस दुनिया के अंदर कुछ लोग कामयाब होकर जाएंगे और कुछ लोग नाकामी की हालत में जाएंगे। प्यारे दोस्तों, ये दुनिया किस तरह ख़त्म होगी और क़यामत किस तरह कायम होगी और वो कौन सा वक्त होगा कि जिस वक्त के अंदर इस दुनिया को तबाह बर्बाद कर दिया जाएगा, उसके बारे में आज से 14 साल पहले हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुकम्मल तौर पर अपनी उम्मत को आगाह फरमा दिया था और क़यामत से पहले ज़ाहिर होने वाली तमाम तर निशानियों को मुकम्मल तौर पर बयान फरमा दिया था। जैसा कि हज़रत सहल बिन साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दोनों उंगलियों को मिलाते हुए इरशाद फरमाया कि मैं और क़यामत इतने नज़दीक भेजे गए हैं। उसके बाद हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दोनों उंगलियों को जुदा कर दिया, यानी हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरे बाद क़यामत कायम हो जाएगी और वो वक्त दूर नहीं। और एक दूसरी रिवायत के मुताबिक, जैसा कि हदीस पाक का मफ़हूम है कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक ताला ने मुझे फरमाया कि आपके एक दिन बाद क़यामत कायम हो जाएगी। उसके बाद मैंने अल्लाह तबारक ताला की बारगाह में दुआ की तो अल्लाह तबारक ताला ने मुझे मज़ीद आधे दिन की मोहलत अता फरमा दी, यानी अल्लाह तबारक ताला ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 1.5 दिन की मोहलत अता फरमाई। दोस्तों, इस हदीस पाक से मालूम होता है कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया में तशरीफ़ लाने के 1.5 दिन बाद क़यामत ने कायम होना था, लेकिन हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया से गए हुए तकरीबन 1400 साल गुजर चुके हैं, लेकिन अभी तक क़यामत नहीं आई। तो उसके बारे में मुफस्सरीन ने इरशाद फरमाया है कि अल्लाह तबारक ताला के 1 या 1.5 दिन से मुराद दुनिया का 1 या 1.5 दिन नहीं, बल्कि अल्लाह तबारक ताला के नज़दीक एक दिन से मुराद 1000 साल है। जैसा कि इस बात की तरफ इशारा करते हुए अल्लाह तबारक ताला कुरान पाक की सूरह सजदा की आयत नंबर 5 में इरशाद फरमाता है, यानी अल्लाह तबारक ताला के नज़दीक एक दिन से मुराद दुनिया का एक दिन नहीं बल्कि 1000 साल है। और चूँकि अल्लाह तबारक ताला ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 1.5 दिन की मोहलत अता फरमाई थी, तो उस हिसाब से हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के बाद क़यामत के कायम होने का दौरानिया 1500 साल बनता है। लिहाजा इसी वजह से अब जो सदी चल रही है 15वीं सदी है और ये सदी दुनिया की आखिरी सदी है। 15वीं सदी के बाद हदीस के अंदर किसी भी सदी का जिक्र नहीं मिलता। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये सदी कितनी लंबी होगी और ये कितने सालों पर मुश्तमिल होगी, उसके बारे में सिर्फ अल्लाह तबारक ताला ही बेहतर जानता है। लेकिन इसी 15वीं सदी के अंदर क़यामत की तमाम छोटी बड़ी निशानियां मुकम्मल हो जाएंगी और क़यामत से पहले तमाम ज़ाहिर होने वाले फितने ज़ाहिर हो जाएंगे और इसी सदी के अंदर क़यामत कायम हो जाएगी और अल्लाह तबारक ताला की बनाई हुई ये कायनात फना कर दी जाएगी। लिहाजा इसी वजह से आज के जिस ज़माने में हम जी रहे हैं ये कुर्बे क़यामत का ज़माना है और इस ज़माने के अंदर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई क़यामत की तमाम छोटी निशानियां बड़ी तेज़ी के साथ पूरी होती चली जा रही हैं
اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی تمام چھوٹی نشانیاں تقریباً مکمل ہو چکی ہیں، جیسا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت سے پہلے اس روئے زمین کے اندر طرح طرح کے فتنے رونما ہوں گے، لوگ دین سے دور ہو جائیں گے اور شراب و زنا عام ہو جائے گا، نمازوں کو چھوڑ دیا جائے گا، گانے باجوں کی کثرت ہوگی، ماں باپ کی نافرمانی کی جائے گی، عورتیں لباس پہن کر بھی ننگی ہوں گی، فاسق اور فاجر لوگ حکمران بن جائیں گے، لوگ دین بیچ کر دنیا جمع کریں گے، سچے انسان کو جھوٹا اور جھوٹے انسان کو سچا مانا جائے گا، اور بکریاں چرانے والے چرواہے بڑی بڑی عمارتوں کے مالک بن جائیں گے، اور زمین کے اندر خون ریزی اور قتل و غارت عام ہو جائے گی۔ پیارے دوستو، یہ تمام نشانیاں وہ ہیں جو آج کے دور میں مکمل طور پر پوری ہو چکی ہیں، اور اب وہ وقت دور نہیں کہ جب قرب قیامت کی بڑی نشانیوں کا ظہور ہونا شروع ہو جائے گا، اور قرب قیامت کے سب سے بڑے بڑے فتنے ظاہر ہونے شروع ہو جائیں گے، اور یہ ایسے خوفناک فتنے ہوں گے کہ جن کے اندر ایمان بچانا ناممکن سا ہو جائے گا۔ یہی وجہ تھی کہ جب صحابہ کرام کے دور میں ان کی مجالس کے اندر ان فتنوں کا ذکر کیا جاتا تو صحابہ کرام اللہ تبارک تعالیٰ کے حضور زاروں قطار رونے لگ جاتے اور اللہ تبارک تعالیٰ کی پناہ مانگا کرتے۔ دوستو، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی کہ جب تک تم یہ 10 بڑی نشانیاں نہ دیکھ لو۔ نمبر 1، حضرت امام مہدی علیہ السلام کا اس دنیا میں تشریف لانا۔ نمبر 2، دخان یعنی دھوئیں کا نکلنا اور دجال کا اس دنیا کے اندر ظاہر ہونا۔ دوستو، یاد رہے کہ دجال کا خروج اس وقت ہوگا کہ جب لوگ دجال کے بارے میں بالکل بھول چکے ہوں گے اور دجال کے بارے میں کوئی ماننے کے لیے تیار نہ ہوگا۔ آج کے اس دور میں بھی ایسے بہت سارے لوگ پائے جاتے ہیں جو قیامت کی اس بڑی نشانی کا انکار کرتے ہیں اور دجال کو بالکل نہیں مانتے۔ ان لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ دجال نام کی کوئی چیز ہی نہیں اور نہ ہی دجال کا خروج ہوگا، جبکہ یہ قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ایک بہت بڑی نشانی ہے۔ اور دابت الارض جانور کا اس دنیا میں ظاہر ہونا یہ ایک خاص قسم کا جانور ہوگا جو مومنوں اور کافروں کے درمیان فرق کرے گا اور ان کے چہروں پر مہریں لگائے گا۔ اس کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا مبارک ہوگا۔ اس جانور کے خروج کے بعد مسلمان ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مسلمان رہے گا اور کافر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کافر رہے گا۔ اور قیامت کی ایک بڑی نشانی سورج کا مغرب سے طلوع ہونا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا اس دنیا میں تشریف لانا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس دنیا میں تشریف لائیں گے اور دجال کا خاتمہ کریں گے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد یاجوج ماجوج قوم کا اس دنیا کے اندر ظاہر ہونا اور اس دنیا کے اندر فتنہ فساد برپا کرنا اور پوری روئے زمین کے اندر قتل و غارت کرنا ہے۔ اور قیامت کی ایک بہت بڑی نشانی زمین میں دھنس جانے کے 3 بڑے واقعات، ایک مشرق میں اور ایک مغرب میں اور ایک جزیرہ عرب میں۔ اور نمبر 10، قیامت کی سب سے بڑی اور آخری نشانی یمن سے ایک ایسی آگ کا ظاہر ہونا جو لوگوں کو ہانکتے ہوئے میدان محشر کی طرف لے جائے گی۔ دوستو، قیامت کی یہ 10 وہ بڑی نشانیاں ہیں کہ جن کا ظہور ابھی باقی ہے۔ ان کے مکمل ہونے کے بعد اس دنیا کو فنا کر دیا جائے گا اور اس دنیا کے نام و نشان کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا جائے گا۔ وہ وقت بہت قریب آ چکا ہے کہ جب قیامت کی یہ بڑی نشانیاں ظاہر ہونا شروع ہو جائیں گی اور اس دنیا کے اندر ایک کے بعد ایک بڑے بڑے فتنے ظاہر ہونا شروع ہو جائیں گے اور یہ دنیا اپنے اختتام کی طرف بڑھتی چلی جائے گی اور بالآخر اس دنیا کو ختم کر دیا جائے گا۔ اس دنیا کے ختم ہونے کے بعد ایک نئی دنیا کا آغاز ہوگا اور یہ دنیا ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہوگی۔ خوش نصیب ہوں گے وہ لوگ جو اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے اپنے رب کو راضی کر کے چلے گئے، اور بد نصیب ہوں گے وہ لوگ جو اس دنیا کے اندر رہتے ہوئے اپنے رب کو راضی نہ کر سکے، کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس دنیا کو دار عمل بنایا ہے اور یہی دنیا آپ کی آگے آنے والی زندگی کو بہتر بنائے گی۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی۔ اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔